दोस्तों आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने वाले हैं जो देखने में तो हमें बहुत सीधा सा लगता है, मगर जब हम इसकी गहराई में उतरते हैं तो हमें पता चलता है कि ये कितना बड़ा जाल है। ये जाल है ताकत की सियासत का, मीडिया के खेल का और उन तमाम हाई प्रोफाइल केसेस का जो हमें हर रोज़ नज़र आते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि इन केसेस के पीछे की कहानी क्या है? क्यों कुछ केसेस सुर्खियों में आ जाते हैं और कुछ केसेस हमेशा के लिए खामोशी के साथ दफन हो जाते हैं। सना यूसुफ एक 17 साल की लड़की जिसका कत्ल बेदर्दी के साथ हुआ और ये खबर जंगल के आग की तरह फैली और हर तरफ इसके लिए आवाज़ उठाई गई और इसके लिए इंसाफ का मुतालबा किया गया। बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ ने ट्वीट्स किए और इसी तरह बड़े बड़े पुलिस अफसरान ने कमेटी बिठाकर इस पे ब्रीफिंग दी। ऐसा लगा जैसे इंसाफ अभी मिलने ही वाला है। इसी तरह पाकिस्तान एक्ट्रेस मायरा खान ने कहा कि हमें इस दरिंदे को पकड़ना होगा और इसे सख्त सज़ा देनी होगी। और इसी तरह अली ज़फ़र ने भी लिखा कि मैं सना के ख़ानदान के साथ हैं। और इसी तरह लातादाद और सेलिब्रिटीज़ ने भी इस पर ट्वीट्स किए, जैसे सजल अली ने किया, सबर कमर ने किया और भी बहुत सारे लोगों ने किया। और हर तरफ एक ही मुतालबा था कि हमें एक ही चीज़ चाहिए और वो है इंसाफ, इंसाफ और इंसाफ। लेकिन क्या ये पहली बार हुआ? क्या हमारे इस मुल्क में ये पहली बार कत्ल हुआ? क्या इससे पहले हमारे मुल्क में कभी ज़्यादती नहीं हुई, कभी जुल्म नहीं किया गया, कभी नाजायज़ हक नहीं मारा गया लोगों का? लेकिन तब तो किसी सेलिब्रिटीज़ ने कोई ट्वीट्स नहीं किए और ना ही किसी पुलिस अफसरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तो फिर क्या वजह है कि सना यूसुफ के केस को इतनी अहमियत दी गई? क्या सना यूसुफ का ताल्लुक़ किसी अमीर घराने से था, या इस केस में सनसनी थी, या इसलिए कि ये केस किसी ताकतवर इंसान को नुकसान नहीं पहुंचा रहा था? आइए इस सवाल का जवाब तलाश करते हैं और इसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। हमें देखना होगा कि हमारे मुआशरे में ताकत कैसे काम करती है, मीडिया कैसे झूठी खबरें फैलाती है और इसी तरह इस तरह के हाई प्रोफाइल केसेस कैसे हमें बेवकूफ़ बनाते हैं। दोस्तों, ताकत एक बहुत ही पेचीदा चीज़ है। ये सिर्फ हमारी हुकूमतों या हमारे सियासतदानों के पास नहीं होती, बल्कि ये हमारे मुआशरे के हर पहलू में मौजूद है। ये ताकत घरों में मौजूद है, दफ्तरों में मौजूद है और इसी तरह हमारी जहनों में मौजूद है। ताकत का मतलब है फैसला करने की सलाहियत, ये तय करने की सलाहियत कि क्या चीज़ सही है और क्या गलत, और क्या चीज़ अहम है और क्या चीज़ गैर अहम। लेकिन ये ताकत हमेशा मुनसिफाना तरीके से इस्तेमाल नहीं होती। ये ताकत हमेशा उन लोगों के पास होती है जो इसके हकदार भी नहीं होते। तो जब ऐसा होता है तो जुल्म और नाइंसाफ़ी जन्म लेती है। बदकिस्मती से हमारे मुआशरे में ताकत उन लोगों के पास होती है जो अमीर हैं, जो बाअसर हैं और जिनका मीडिया पर कंट्रोल है। ये लोग अपने ज़ाती मफादात के लिए ताकत का इस्तेमाल करते हैं। वो चाहते हैं कि हम सिर्फ वही देखें जो वो हमें दिखाना चाहते हैं और इसी तरह हम वही सुने जो हमें वो सुनवाना चाहते हैं और इसी तरह हम वही सोचें जिसको वो हमें सोचने पर मजबूर करते हैं। और इसी तरह दोस्तों, मीडिया एक बहुत ताकतवर हथियार है। ये हमें तालीम देता है, ये हमें मालूमात फ़राहम करता है और यही हमें इंटरटेनमेंट फ़राहम करता है। लेकिन यही मीडिया हमें गलत मालूमात भी दे सकता है, हमें गुमराह भी कर सकता है और हमें बेवकूफ़ भी बना सकता है। दोस्तों, मीडिया का काम है कि सच को बेनकाब करना, लेकिन अक्सर ये सच को छुपाने का भी काम करता है। ये ताकतवर लोगों के हाथों में खेलता है और उनके मुफादात को, उनके ज़ाती मुफादात को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करता है। ये हमें सिर्फ वही खबरें दिखाता है जो उन लोगों को पसंद होती हैं और जो उन लोगों को पसंद नहीं होती खबरें उनको नज़रअंदाज कर देता है। उसकी वजह ये है कि ताकि वो खबरें जो हैं उन लोगों के लिए ख़तरा साबित ना हो सकें। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि मीडिया सिर्फ उन्हीं केसेस पर तवज्जो देता है जो हाई प्रोफाइल केसेस हो, जिनमें लोगों की तवज्जो हो और जहाँ पे सेलिब्रिटीज़ शामिल हों। लेकिन ये सना यूसुफ का केस नो डाउट के बहुत बड़ा केस है, लेकिन ये एक अदना सा केस है। इस तरह हमारे मुआशरे में सैकड़ों नए केसेस रोज़ाना की बुनियाद पर हो रहे हैं जो कि मीडिया की तवज्जो हासिल नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि इनमें या तो गरीब होते हैं या तो कमज़ोर लोग होते हैं जिनको इंसाफ नहीं मिलता। दोस्तों, आपको याद होगा कसूर में ज़ैनब वाला केस। इस केस में किस तरह से बच्ची को अगवा किया गया, उसको बेदर्दी से कत्ल किया गया। इस केस ने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया था।
ہر طرف انصاف کا مطالبہ کیا جا رہا تھا، لیکن افسوس کے ساتھ زینب کے قتل کے کیس کے بعد بھی نہ جانے کتنی ہی بچیاں اغوا ہوئی اور قتل ہوئی۔ کیا ان کے لیے بھی اسی طرح سے آواز اٹھائی گئی؟ کیا ان کے لیے بھی اسی طرح سے ہمدردی دکھائی گئی؟ اور اسی طرح دوستو، آپ کو کیا یاد ہے نور مقدم والا کیس؟ اس کیس نے بھی پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اس کیس میں بھی میڈیا نے بہت زیادہ ڈرامہ پیدا کیا، سنسنی خیز مواد شامل کیا اور جھوٹی رپورٹیں بنا کر معلومات فراہم کی، لیکن اس سب کے باوجود جو چیز سب سے زیادہ متاثر ہوئی وہ تھی دوستو نور مقدم کی روح۔ اور اسی طرح ایک کیس اور ہے دوستو جس نے ہندوستان اور پاکستان دونوں ملکوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا، اور وہ کیس تھا سشانت سنگھ راجپوت کا کیس، ایک نوجوان اداکار جس نے خودکشی کر لی تھی۔ مگر کیا اس نے واقعی ہی خودکشی کی تھی یا پھر یہ ایک قتل تھا؟ اس کیس میں بھی میڈیا نے بہت زیادہ سنسنی خیز معلومات فراہم کی لوگوں کو، اس کیس میں ایک دوسرے کے ساتھ الزام تراشی کی، لیکن کیا نکلا اس کیس سے؟ آج تک اس کا فیصلہ نہیں ہو پایا۔ سشانت کے خاندان والوں نے کہا کہ یہ ایک خودکشی نہیں ہے بلکہ یہ قتل ہے، اس پہ CBI کی رپورٹ تیار کی جائے اور اس پہ CBI کی کمیٹی بٹھائی جائے تاکہ وہ تحقیقات کریں اور پتہ کریں کہ یہ قتل ہے یا خودکشی۔ لیکن دوستو افسوس کے ساتھ کہ آج کے دن تک CBI اس پہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں دے پائی۔ اس کیس کے متعلق تمام تر معلومات بھی موجود ہیں، لیکن پھر بھی CBI نے ابھی تک کوئی بھی ایسی معلومات نہیں دی جس سے پتہ چلے کہ یہ قتل تھا یا خودکشی۔ دوستو ہم نے ہائی پروفائل کیسز کی تو بات کر لی، مگر ان خاموش آوازوں کا کیا جنہیں کوئی نہیں سنتا؟ ان غریب اور کمزور لوگوں کا کیا جو ہر روز ظلم سہتے ہیں؟ کیا ان کی زندگی کی کوئی قیمت نہیں؟ کیا ان کے درد کی کوئی اہمیت نہیں؟ کیا ان کو نہیں انصاف ملنا چاہیے؟ ہمارے ملک میں روزانہ ایسے ہزاروں واقعات ہوتے ہیں جس میں غریب اور کمزور لوگوں کو ظلم سہنا پڑتا ہے، ان کو لوٹا جاتا ہے، ان کو مارا جاتا ہے، ان کو بیچا جاتا ہے، ان کے ساتھ زیادتیاں کی جاتی ہیں اور ان کی کوئی مدد نہیں کرتا۔ تو دوستو کیا ہمیں ان لوگوں کے لیے آواز نہیں اٹھانی چاہیے؟ کیا ہمیں ان کی مدد نہیں کرنی چاہیے؟ کیا ہم ان لوگوں کو بھول جائیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان لوگوں کے لیے آواز بننا چاہیے، ان کی مدد کرنی چاہیے اور ان کے لیے انصاف کو یقینی بنانا چاہیے۔ بدقسمتی سے زیادہ تر ہمارا میڈیا جو ہے وہ ان طاقتور اور امیر لوگوں کے ہاتھوں میں ہے، جو ان کو تحفظ دیتے ہیں، جو ان کی بڑی بڑی غلطیوں کو چھپاتے ہیں اور غریب کی آوازوں کو دباتے ہیں۔ تو دوستو اب سوال یہ ہے کہ ہم کیسے اس نظام کو بدل سکتے ہیں؟ ہم کیسے غریب لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں؟ ہم کیسے ان لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں جن پر زیادتیاں کی گئی ہیں؟ ہم کیسے اس میڈیا کو تبدیل کر سکتے ہیں جو سچی بات کو چھپاتا ہے اور جھوٹی بات کو پھیلاتا ہے؟ ہم کیسے ان ہائی پروفائل کیسز میں اور غریب اور کمزور کیسز میں بھی لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں خود کو تعلیم دینی ہے، ہمیں اس طاقت کی سیاست کو سمجھنا ہے، ہمیں اس میڈیا کے کرداروں کو بے نقاب کرنا ہے، اس کو جاننا ہے، اور ہمیں ان ہائی پروفائل کیسز کو بھی جاننا ہوگا کہ اس کے پیچھے کا لاہے عمل کیا ہے۔ دوسرا، ہمیں اپنی آواز اٹھانی ہوگی، سوشل میڈیا کے ذریعے اٹھانی ہوگی، اور ہمیں اپنے حقوق کے لیے اور ان غریبوں کے لیے آواز اٹھانی ہوگی جن کو انصاف تک نہیں ملتا، اور ہمیں ان لوگوں کی بھی حمایت کرنی ہوگی جو سچ بولتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم یہ سب کچھ کر سکتے ہیں تو ہم جلد ہی بہتر معاشرے کی طرف ترقی کرنا شروع کر دیں گے، اور جہاں پہ طاقت کے ساتھ انصاف کو ٹھیک طریقے سے لوگوں تک پہنچایا جائے گا، جہاں میڈیا ہمیشہ سچ دکھائے گا، اور اسی طرح ہائی پروفائل کیسز اور غریبوں کے کیسز کو انصاف ملے گا۔ دوستو یہ ایک لمبا سفر ہے، مگر یہ ضروری سفر بھی ہے، اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اس سفر پر چلتے رہیں تو ہمیں مستقل مزاجی کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا۔